अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है पार्ट्स ऑफ स्पीच। पार्ट्स ऑफ स्पीच आर द बेसिक टाइप्स ऑफ वर्ड्स दैट इंग्लिश हैज़। अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये भी एक स्पीच है। इस स्पीच के मुख्तलिफ हिस्से होते हैं। बुनियादी तौर पर 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, जो कि नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, प्रपोजिशन, कंजंक्शन और इंटरजेक्शन पर मुश्तमिल होते हैं। अब हम बारी बारी इनकी डिटेल पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक मिसाल लेते हैं। Hurrah, we have done it. It was a great match. Ali played superbly, but Hamza was amazing too. Sultan bowled excellently. He was bowling at great pace. अब यहाँ पर hurrah, done, great, superbly, but, सुल्तान, he और at को हाईलाइट किया गया है। hurrah जो है वो इंटरजेक्शन है, done वर्ब, ग्रेट एडजेक्टिव, superbly एडवर्ब, बट कंजंक्शन, सुल्तान नाउन, जबकि ही जो है वो प्रोनाउन है और एट प्रपोजिशन है। ये तो होगी इसकी एक एक मिसाल। अब हम इसकी डिटेल में जाते हैं कि इनकी डेफिनेशन क्या और इनकी टाइप्स क्या हैं। सबसे पहले है नाउन। नाउन इज़ द नेम ऑफ प्लेस, पर्सन, एनिमल और थिंग, यानी कोई भी जगह, शख्स, जानवर या फिर चीज़ का नाम जो होगा उसको हम नाउन कहेंगे। इसकी मुख्तलिफ टाइप्स हैं, कुछ अहम टाइप्स मुंदरज झैल हैं। कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन, कलेक्टिव नाउन, कंपाउंड नाउन, काउंटेबल नाउन, अनकाउंटेबल नाउन, कंक्रीट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। सबसे पहले है कॉमन नाउन। Common noun refer to the people or things in general. जब भी कोई किसी आम शख्स, चीज़ या जगह का नाम लिया जाएगा तो इसको बोलेंगे कॉमन नाउन, जैसे कि लीडर, सिटी या फिर कंट्री। प्रॉपर नाउन रेफर टू अ पर्टिकुलर प्लेस, पर्सन और थिंग। जब भी किसी खास शख्स, चीज़ या जगह का नाम लिया जाएगा तो इसको प्रॉपर नाउन कहेंगे, जैसे कायद-ए-आज़म, कराची या फिर पाकिस्तान। अब इन दोनों का कंपैरिजन देखें। पहले में था लीडर। कौन सा लीडर ये नहीं बताया गया, लेकिन दूसरे में एग्जैक्ट बताया गया कि कायद-ए-आज़म है। तो लीडर जो है वो कॉमन नाउन है, जबकि कायद-ए-आज़म प्रॉपर नाउन। इसी तरह पहले वाले में था सिटी। कौन सा शहर है ये नहीं बताया गया, इसलिए वो कॉमन नाउन, जबकि दूसरे में कराची का प्रॉपर जिक्र किया गया, इसलिए ये प्रॉपर नाउन है। उसी तरह पहले में कंट्री है, जबकि दूसरे में पाकिस्तान। कंट्री जो है वो एक कॉमन नाउन है, जबकि पाकिस्तान जो है वो प्रॉपर नाउन है। कलेक्टिव नाउन रेफर टू द ग्रुप ऑफ पीपल और थिंग्स। जब बहुत सारे लोग या चीज़ों को एक ही जगह पर इकट्ठा कर दिया जाए तो उसको बोलेंगे कलेक्टिव नाउन, जैसा कि आर्मी, टीम या फिर क्राउड। आर्मी में बहुत से लोग होते हैं, टीम में बहुत से खिलाड़ी होते हैं, जबकि क्राउड भी बहुत सारे लोगों का मजमू होता है। कंपाउंड नाउन रेफर टू टू और मोर नाउन्स दैट मेक सिंगल नाउन। जब दो या दो से ज़्यादा नाउन मिलकर एक सिंगल नाउन बनाए तो उसको कंपाउंड नाउन बोलते हैं। जैसे कप अलग नाउन है और केक अलग नाउन है, दोनों मिलके कप के केक कंपाउंड नाउन बनाएंगे। ऐसे ही मैंगो शेक और क्लास फैलो भी। इसके बाद है काउंटेबल नाउन। Countable nouns have a singular or plural form. They can be counted. अब ये या तो सिंगुलर हो सकते हैं या फिर प्लूरल हो सकते हैं और इनको काउंट किया जा सकता है, जैसे बॉल्स हैं, बैग्स हैं, कैंडल्स हैं। ठीक है, इनको गिनती किया जा सकता है। ऐसी चीज़ें जिन्हें गिनती किया जा सके वो काउंटेबल नाउन है, जबकि अनकाउंटेबल नाउन ऐसे नाउन होते हैं जिन्हें गिनती नहीं किया जा सकता। अनकाउंटेबल नाउन्स कैन ओनली बी यूज्ड इन सिंगुलर, दे कैन नॉट बी काउंटेड। फॉर एग्जांपल शुगर, वाटर, salt. Concrete noun. A concrete noun is a noun that you can see, hear, smell, touch or taste. एक concrete noun वो noun होगा जिसे आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं या फिर चख सकते हैं, जैसे कि बिल्डिंग है, कंप्यूटर है, कार है, पेंसिल है। ये सारे एक अपना ख़ास मुकाम रखते हैं, सबको आप महसूस कर सकते हैं। तो ये concrete noun है। जबकि abstract noun, an abstract noun is something that you cannot see, hear, smell, touch or taste. Abstract noun वो noun होता है जिन्हें आप छू नहीं सकते, देख नहीं सकते या फिर आप अपने जो 5 सेंस ऑर्गन्स हैं उनकी मदद से इनको महसूस नहीं कर सकते, जैसे कि ट्रुथ है, ऑनेस्टी है, फेथ है, करेज है।
اب ٹروتھ آنیسٹی فیتھ کریج یہ کتنا ہے کتنی مقدار میں آپ ان کو محسوس نہیں کر سکتے یہ سارے کے ایبسٹریکٹ ناؤن. Number 2, pronoun. A pronoun is a word that is used instead of a noun. I, we, you, they, he, she, his and her are some examples of it. ایک pronoun ایسا لفظ ہے جو کہ noun کی جگہ استعمال ہوتا ہے. اس کی اب examples دیکھتے ہیں. Ali is my best friend. He lives in Pindigate. یہاں پر علی جو ہے وہ ایک ناؤن ہے جبکہ دوسرے سینٹینس میں علی کی جگہ ہی کا استعمال ہوا ہے. ہی جو ہے وہ پروناؤن ہے. ہم نے پروناؤن کی ڈیفینیشن میں دیکھا تھا کہ پروناؤن ایسا لفظ ہے جو کہ کسی ناؤن کی جگہ استعمال ہوتا ہے. علی ناؤن ہے, علی کی جگہ ہی استعمال ہوا تو ہی کیا ہے پروناؤن. ثنا از مائی کلاس فیلو. شی از 12 years old. یہاں پر ثنا ناؤن ہے جبکہ شی پروناؤن ہے. ٹائپس آف پروناؤنس. فرسٹ پرسن پروناؤن. فرسٹ پرسن پروناؤن سے مراد ہوا ہے جو کہ بات کر رہے ہوتے ہیں, ڈائریکٹ کوئی بھی اسپیچ دے رہے ہوتے ہیں, جیسے آئی, می, مائی, مائی سیلف, وی, اس. یہ سارے فرسٹ پرسن پروناؤنس ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ بات کر رہے ہوتے ہیں. سیکنڈ پرسن پروناؤن. سیکنڈ پرسن پروناؤن سے مراد وہ لوگ جن سے ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, جیسے یو, یورس یا پھر یور سیلف. یہ سارے سیکنڈ پرسن پروناؤنز ہوتے ہیں. تھرڈ پرسن پروناؤن ایسے ہوتے ہیں جو تیسرا بندہ جس سے کسی اور کو بات بتائی جا رہی ہوتی ہے, جیسے ہی, شی, اٹ, دے, دیم سیلف. ایسے لوگ جو کہ سامنے موجود نہیں ہوتے لیکن ان کے بارے میں بات کی جا رہی ہے وہ تھرڈ پرسن پروناؤنس ہے. یہ تین ٹائپس ہیں پروناؤنس کی, فرسٹ پرسن پروناؤنس, سیکنڈ پرسن پروناؤنس اور تھرڈ پرسن پروناؤنس. نمبر 3, ایڈجیکٹو. Adjective is a word that modifies a noun or pronoun. Adjective ایسا لفظ ہوتا ہے جو کسی بھی noun یا pronoun کو modify کرتا ہے, یعنی اس کی خوبی یا پھر خامی بتاتا ہے. Examples: She is a girl. وہ ایک لڑکی ہے. She is a beautiful girl. وہ ایک خوبصورت لڑکی ہے. اب پہلے حصے میں صرف اس نے کہا کہ وہ ایک لڑکی ہے, لیکن دوبارہ کیا اس کی خوبی یا پھر خامی بتائی ہے. Beautiful اس کی خوبی ہے. She is a beautiful girl. He is a boy. وہ ایک لڑکا ہے. He is an intelligent boy. وہ ایک ذہین لڑکا ہے. اب intelligent جو ہے وہ ایک adjective ہے. Ali is a bowler. علی ایک بالر ہے. Ali is a fast bowler. علی جو ہے وہ ایک تیز بالر ہے. اب یہاں پر اس کی سپیڈ کی بات ہو رہی ہے تو یہ ایک فاسٹ جو ہے وہ adjective ہے. نمبر 4, verb. Verbs are the words that describe an action or talk about something that happens. Words وہ لفظ ہوتے ہیں جو کسی بھی کام کو ظاہر کرتے ہیں یا پھر جو کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے یا کوئی تبدیلی آ رہی ہوتی ہے اس کو ظاہر کرتے ہیں. اس کی ایگزامپلس جیسے ریڈ, رائٹ, ٹیچ, فائٹ, پلے, رن, سلیپ, اسٹینڈ, ڈانس. یہ ساری وربس کی ایگزامپلس ہیں. Number 5, adverb. Adverb is a word that can modify or describe a verb. Adverb ایسا ورڈ ہے یا ایسا لفظ ہے جو کسی بھی verb کو describe کرے گا یا پھر اس کو modify کرے گا. Examples: He walks slowly. The alarm rang loudly. یہاں پر slowly اور loudly جو ہے وہ adverbs کی examples ہیں. Number 6, preposition. Prepositions are the words that show the relationship between elements in a sentence. کسی بھی سینٹینس کے اندر جو ایلیمنٹس ہیں ان کے درمیان تعلق کو ظاہر کرنے کے لیے prepositions کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کی ایگزامپل دیکھیں. He is knocking at the door. وہ دروازے پر دستک دے رہا ہے. یہاں پر at جو ہے وہ ایک preposition ہے. I go to walk before school. میں اسکول جانے سے پہلے واک کرتا ہوں. تو اب واک اور اسکول کے درمیان ایک کنیکشن ظاہر کر رہا ہے اور اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوا بیفور. تو بیفور جو ہے وہ ایک پریپوزیشن ہے. He was sitting beside me. یہاں پر beside پریپوزیشن ہے. They are going to Lahore. وہ لاہور جا رہے ہیں. اب گوئنگ اور لاہور کے درمیان ایک کنیکشن ہے, اس کو ٹو سے ظاہر کیا گیا تو ٹو پریپوزیشن ہے. Put the food into the fridge. The jug is on the shelf. ان دو سینٹینسز میں into اور on جو ہے وہ prepositions ہیں. Number 7, conjunction. Conjunction are the words
that join parts of a sentence, phrases or other words together. Conjunctions ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو کسی بھی سینٹینس کے حصوں کو، phrases کو یا پھر دوسرے جو words ہوتے ہیں ان کو اکٹھا جوڑ کے رکھتے ہیں. Examples: I like tea and coffee. مجھے چائے اور کافی پسند ہے. Number 2. Do you like tea or coffee? آپ کو چائے پسند ہے یا پھر کافی؟ I don't know what to do. میں نہیں جانتا کہ کیا کرنا ہے. They like swimming even in winter. انہیں سردیوں میں بھی سوئمنگ پسند ہے یا انہیں سوئمنگ پسند ہے یہاں تک کہ سردیوں میں بھی. As I came, they were leaving. جیسے میں وہاں پہنچا وہ وہاں سے جا رہے تھے. However, we have lost the match. تاہم ہم میچ ہار گئے. یہاں پر and, are, but, even, as اور however یہ تمام conjunctions کی مثالیں. Number 8. Interjection. An interjection is a word or phrase used to express a feeling or to request or demand something. Interjection ایسے الفاظ یا پھر phrases ہوتے ہیں جو کہ ہماری feeling کو، request کو یا پھر demand کو ظاہر کرتے ہیں. Examples: Hurrah! We have won the match. Ouch! That really hurt badly. Alas! His friend died. Wow! What a lovely scene. Great! You have done a good job. Hello, I am Ali. یہاں پر ہرا، ouch, alas, wow, great یا پھر hello یہ تمام الفاظ انٹرجیکشن کی ایگزامپلز ہیں. یہاں پر ہمارے پارٹس آف اسپیچ کا ٹاپک مکمل ہوتا ہے. امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی. مزید ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش ہوں گے. اللہ حافظ.